अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीद। नाज़रीन, आज के दिन भी मार्केट की ट्रेजेक्टरी परफॉर्मेंस 53,000 अबव दिखाई दे रही है। ऑल टाइम हाई है 53,860 के ऊपर मार्केट ने क्लोजर किया। ऑल टाइम हाई इंट्राडे हाई बनाया विच इज़ 53,900 एंड देयर अबाउट। और यहाँ पर ये कहना ज़रूरी है कि डेली बेसिस पे न्यू हाइज मार्केट के बनते जा रहे हैं और सारा इन्वेस्टमेंट प्रीव्यू अगर हम देखें और तमाम चीज़ों को विटनेस करें तो यहाँ पर एक चीज़ वाज़ेह दिखाई देती है कि जो तमाम इन्वेस्टर्स हैं या तमाम जो वेज हैं वो स्टॉक मार्केट की तरफ आ रहे हैं और स्टॉक मार्केट इस टाइम पे काफ़ी हद तक फ्लरिशिंग पोजीशन में है। डेली बेसिस पे हाइज बनना, इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से न्यू नंबर्स आना और साथ साथ आईएमएफ की तरफ से एप्रिसिएशन, यानी कि आईएमएफ जो है वो भी अप्रिशिएट कर रहा है कि आपने बड़े अच्छे मूव्स किए हैं, आपने बड़े अच्छे मेजर्स लिए हैं, रिफॉर्म्स सही कर लिए हैं। जो जो अब चीज़ें रिक्वायर्ड थी एफबीआर के टारगेट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें या फिर प्राइवेटाइजेशन के मसलों को देखें या फिर सर्कुलर डेट के हवाले से बात करें, तमाम चीज़ें जो है वो टैकल कर ली गई हैं और मजीद की जा रही है, मजीद आगे के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। तो तमाम चीज़ों की बात करें तो यहाँ पे बड़ा अच्छे नंबर्स, बड़ी पॉजिटिव जेस्चर दिखाई दे रहा है। स्टॉक मार्केट इज़ वेरी हैप्पी। वही अगेन हम कहेंगे कि फ्राइडे के दिन जैसी सेलिब्रेशन देखी जा रही थी, आज के दिन भी वही देखी जा रही है। प्राइस अर्निंग मल्टीपल के प्रोपोर्शनल अभी मार्केट नहीं है समहाउ, लेकिन फिर भी मार्केट के नंबर्स बहुत अट्रैक्टिव दिखाई देते हैं। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम स्टॉक मार्केट को तो डिटेल डिस्कस करेंगे, साथ साथ वैल्यूएशन के हवाले से भी बात करेंगे और मार्केट के अंदर वो वॉल्यूम्स कितने ज़्यादा हैं, क्या वो वॉल्यूम्स अभी मिसिंग हैं जो फर्दर रिक्वायर्ड है मार्केट को बूम करने के लिए, आज हम डिटेल डिस्कस करेंगे। साथ साथ अगर आज हम बात करेंगे आईएमएफ की अप्रिसिएशन के हवाले से, आईएमएफ ने जो जो मेजर्स कहा वो लिए गए और कौन सी चीज़ें हैं जिन पर काम करना ज़रूरी है, क्या फर्दर रिक्वायरमेंट आईएमएफ की अब मज़ीद अगर इकॉनमी को स्लो डाउन करेगी तो क्या वो हम मूव्स करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि अभी तक जो हमारी फाइनेंस टीम है और आईएमएफ के जो स्टाफ की निगोसिएशन है वो बहुत ज़्यादा परफेक्ट कंडीशन में दिखाई देती है। तो आज हम ये भी डिटेल डिस्कस करेंगे। साथ साथ बात करेंगे वो रिफॉर्म्स जो एफबीआर की तरफ से लिए गए। तीन चीज़ें हैं जो लाइमलाइट में हैं, आज हमने इनको ही डिटेल डिस्कस करना है। वी आर वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। खुशामदीद कहते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं ज़फ़र पराचा साहब, आप बिजनेसमैन हैं, एक्सपर्ट हैं। खुशामदीद कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं सलमान नकवी साहब, आप कैपिटल मार्केट एक्सपर्ट हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। और अब से कुछ देर बाद शाहिद अली अदीब साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे और कॉल उनको भी खुशामदीद कहेंगे, वो सीईओ हैं आरिफ हबीब लिमिटेड के। सो ऑल ऑफ यू वेलकम टू द शो। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ज़फ़र पराचा साहब से पूछना चाहती हूँ, ज़फ़र साहब आप क्या समझते हैं, थोड़ा सा रुपी को भी हम डिस्कस करेंगे इन अ सेंस के थोड़ा सा वहाँ भी चेंजेस दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अभी हम इकॉनमी के हवाले से बात करना चाह रहे हैं। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, आईएमएफ की एप्रिसिएशन कैसे देखते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जनाब, मैं जो इकनॉमिक रिफॉर्म्स हैं और आईएमएफ के जो मुज़ाकरात हैं उनको मैं बहुत अच्छी नज़र से देखता हूँ और ठीक है कि थोड़ा सा हमारे रुपए पे प्रेशर नज़र आ रहा है अभी, राइट, वो भी वक्ती तौर पे है क्योंकि इसके अंदर कुछ मार्केट प्लेयर्स ने कुछ मैनिपुलेशन और स्पेकुलेशन की। पिछले दिनों हमने देखा तो उससे सेंटिमेंट्स चेंज हुए और जो एक्सपोर्टर थे जो सेल कर रहे थे वो सेल करने से रुक गए और उसकी जगह इंपोर्टर बाजार में निकल आए। ज़ाहिर है एक इंसानी फितरत है कि जिस चीज़ के रेट बढ़ रहे होते हैं लोग उसके पीछे जा रहे होते हैं। तो ये ज़रा जो डिमांड सप्लाई वाली बात थी वो सेंटिमेंट्स थोड़े चेंज हुए, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जैसे आईएमएफ से हमारे मुज़ाकरात हो रहे हैं और ओवरऑल जितने भी साइंस आ रहे हैं, जितनी भी बातें हो रही हैं वो तमाम पॉजिटिव हैं। तो ये 2-4 दिन की बात मुझको लगती है कि ये इंटरबैंक रेट भी नीचे आएगा और डॉलर का रेट भी मार्केट में नीचे आएगा। ख़ास तौर पे जो मैनिपुलेशन की गई बैंक्स की तरफ से कुछ, वो भी एड्रेस की जा रही है कि भाई आप इस हालात में आप सिर्फ और सिर्फ पैसे बनाने का ना सोचें, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में बाकी तो ओवरऑल रिसेशन है लेकिन जो बैंक्स के प्रॉफिट्स हैं वो बहुत ज़्यादा काफ़ी बढ़ चुके हैं। एक्चुअली मैं वो समझता हूँ वो जो प्रॉफिट्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ बिजनेस की तरफ से अर्न नहीं किए गए हैं, वो तो डिपॉजिट्स लेके और गवर्नमेंट को दे दिए गए, जैसे कि गवर्नमेंट बोरिंग के अंदर जो कि बढ़ भी गई है काफ़ी। जैसे कि मैंने आपके पहले भी प्रोग्राम में कहा था कि अब वक्त आ गया है कि हमको चाहिए पीआईबीज और टी बिल्स को डायरेक्ट स्टॉक एक्सचेंज के लिए दे दिया जाए, नेशनल सेविंग को दे दिया जाए ताकि आम पब्लिक उसमें डायरेक्ट हिस्सा ले सके। सर ये आपने बड़ा डिटेल एक रेस कर दिया पॉइंट, मैं इसे फर्दर डायसेक्ट करना चाहूँगी, लेकिन अभी मैं ज़रा एक अच्छी सी बात करना चाहती हूँ, सेलिब्रेशन के हवाले से बात करना चाहती हूँ। सलमान साहब, स्टॉक मार्केट इज़ परफॉर्मिंग वेरी वेल। अभी हम देख रहे हैं आज भी हमने
ऑल टाइम हाई विटनेस किया, ऑल टाइम इंट्राडे हाई विटनेस किया, मतलब हमारे पास सारी चीज़ें, सारी न्यूज़ अच्छी आ रही हैं। प्लीज़ ज़रा इसके बारे में बताइए, मार्केट के नंबर्स, मार्केट के वॉल्यूम्स, मार्केट की वैल्यूएशन क्या दिखाई दे रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन स्टॉक मार्केट जो है इस वक्त ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रही है और ये आफ्टर 6 इयर्स ये अचीवमेंट जो है वो मिली है और इस ड्यूरिंग दिस 6 इयर्स ये हमने बड़ा टफ टाइम भी देखा है। अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट इज़ डूइंग वेरी वेल और अभी फंडामेंटली मार्केट या अगर हम कंपेयर करते हैं 2017 में जब ये 53,000 का लेवल इसने टच किया था, वो भी इंट्रा डे टच करा था, क्लोजिंग अबव आ रही है, यानी फ़र्क है, यानी ये अच्छा है, यानी अब क्लोजिंग अबव 53,000 हो रही है और उस वक्त 53,000 का इंट्रा डे में टच करा था, क्लोजिंग 2600 पे हुआ था। ये क्लोजिंग है और जी। आज इससे भी ज़्यादा अच्छी क्लोजिंग हुई है, फर्दर कंसोलिडेट करती जा रही है और अभी प्राइस अर्निंग कम है, यानी 2017 में मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है मोर देन 100 बिलियन, अराउंड 100 बिलियन डॉलर थी। आज मार्केट कैपिटलाइजेशन हार्डली 28 बिलियन डॉलर है। कितना बड़ा फर्क अभी भी बहुत मौजूद फर्क है जी। प्राइस अर्निंग रेशो उस वक्त 12 से ऊपर था, इस वक्त और भी कम है, काफ़ी कम है, 4 या 5 के दरमियान है और इसलिए इस मार्केट में अभी काफ़ी गुंजाइश बन जाती है। हम टेक्निकल जो हमारा हम एक फार्मूले के तहत इंडेक्स को मेजर करते हैं, उसके बाद हमने ये सेलिब्रेशन हम कर रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह मुझे यकीन है कि एक नई से नई और एक अच्छी हाइट्स की तरफ मार्केट का रुख है और होगी। इसको सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें कर रही हैं। आजकल अगर हम देखते हैं तो IMF की जो टॉक्स हैं और मैं समझता हूँ काफ़ी हद तक जो है वो ऑन ट्रैक हैं और काफ़ी बेंचमार्क जो है वो अचीव करे गए हैं और कुछ तहफ़्फ़ुज़ात रेवेन्यू कलेक्शन पर ज़रूर हैं, कुछ ना कुछ तो ज़ाहिर है मसले आते हैं क्योंकि इस वक्त जो सिर्फ इंटरेस्ट पेमेंट तकरीबन 8.5 ट्रिलियन रुपीस की इंटरेस्ट पेमेंट होगी जो कर्ज़ों पे सूद की अदायगी है, तो उस सिलसिले में कुछ रेवेन्यूज़ IMF ने कुछ क्लैरिटी मांगी है कि आया इस चीज़ को आप मीट आउट किस तरह से करेंगे या कुछ शॉर्टफॉल्स हैं, बट आई एम श्योर जो हमारी टीम है, जो फाइनेंशियल टीम है और जिस तरीके से जनरल आसिम मुनीर साहब ने जिस तरीके से काम करा है, जिस तरीके से वो कर रहे हैं, जो हमने पिछली सियासी हुकूमतों में नहीं देखा इस तरह से काम करते हुए लोगों को, तो हमें यकीन है कि ये चीज़ें अचीव हो जाएंगी और IMF की इंशाल्लाह ताला जब ये अप्रूवल होगी तो हम स्टॉक मार्केट की एक नई हाइट भी देखेंगे। डॉलर को भी जो है हम नीचे की जानिब जाता हुआ देख सकते हैं। डॉलर के बारे में अगर इजाज़त दें थोड़ा सा मैं बताना चाहता हूँ, क्योंकि स्टॉक मार्केट में बड़े तारीख़ी पे आउट्स डिविडेंड्स दिए गए हैं पिछले सेशन में और दिए जाएंगे। उन डिविडेंड्स की फॉरेनर्स जो डिविडेंड रिपेट्रिएशंस हुई है बड़े हैवीली हुई है, उसके लिए डॉलर की ज़रूरत पड़ी। उसके साथ साथ जो है जो इंपोर्ट कवर्स है वो खुलते जा रहे हैं, इंपोर्ट की परमिशन मिलती जा रही है और कुछ अब चूंकि ऑफिशियल चैनल से आने की पाबंदी है, रेमिटेंसेस तो कुछ डॉक्यूमेंटेशन की वजह से डिले है उस साइड पे, तो इनफ्लोज में कमी हुई, इसकी वजह से डॉलर में हम देखने कुछ हमने कंसोलिडेशन या कुछ इम्प्रूवमेंट देखी है, लेकिन आई होप कि वो बड़ी जल्दी जो है वो, जैसा कि अभी प्राचा साहब ने भी कहा है, मैं सेकंड करता हूँ कि ये कंट्रोल में आ जाएगी और इंशाल्लाह हम मार्केट के, स्टॉक मार्केट को और हमारी मईशत को एक बेहतर ट्रैक पर जाते हुए देखेंगे। बिल्कुल सर, आपने डिटेल्ड इसको कमेंट किया। मैं ज़फ़र साहब से अगेन पूछना चाहती हूँ। ज़फ़र साहब, आपने जिक्र किया था और ये एक डिटेल्ड बात थी, तो मैं चाहती थी कि पहले वो भी कमेंट दे लें। आपने जिक्र किया कि बैंक्स के जो प्रॉफिट्स हैं वो एक्स्ट्रा दिखाई दिए हैं। इट्स नॉट ऑल अबाउट द प्रॉफिट, इट्स नॉट ऑल अबाउट फ्रॉम द सेंटिमेंट्स ऑफ द मार्केट, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि ये कुछ अलग ही चीज़ें दिखाई दे रही हैं। तो आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये क्या चीज़ है? नंबर 1 एंड नंबर 2, जो आपने कहा कि ये करेंसी के हवाले से पूछना चाहती हूँ, एक नया डिपार्टमेंट, करेंसी एक्सचेंज डिपार्टमेंट, हर बैंक के अंदर एक विंडो ओपन होने जा रही है, तो इस तरह ये करेंसी एक्सचेंज कंपनीज का क्या होगा जो एक इंडस्ट्री बनने जा रही थी, और अगेन बहुत सारे स्टॉक्स जो हैं वो बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ पे बैंक्स भी ऑलरेडी फ्लरिश करें, तो क्या फर्दर इनको फ्लरिश करना पड़ेगा? देखिए जनाब, बात ये है कि जो आपने बात की प्रॉफिट्स की, तो प्रॉफिट्स की मैं ये बात कहना चाहूँगा, ये अनयूजुअल प्रॉफिट्स जो हैं और एक्चुअली ये बिज़नेस बेस नहीं है। उसकी वजह ये है कि अगर आप अपने LSM देखें और GDP देखें, वो इससे मैच नहीं करते इनके प्रॉफिट से। ये तो इन्होंने प्रॉफिट्स इस तरह बनाए हैं कि पब्लिक से या गवर्नमेंट के इदारों से पैसा लेके गवर्नमेंट को ही दे दिया और उसमें से अपना एक बड़ा शेयर ले लिया। होना ये चाहिए कि गवर्नमेंट के जितने डिपार्टमेंट्स हैं, पिछले दिनों हमने देखा है कानून पास हुआ था कि तमाम इदारे स्टेट बैंक के पास अकाउंट खोलेंगे डायरेक्ट, बिल्कुल, लेकिन उस पर अमल दरामद कहीं नज़र नहीं आया।
होता क्या है कि से कि अगर उन्होंने वापडा से पैसे लिए सर वो कानून क्या था और इस पे अमल दरामद क्यों नहीं हुआ, ये भी आप मुझे डिटेल बताएंगे। लेकिन अभी हमें ज्वाइन किया है शाहिद अली हबीब साहब ने। आप सीईओ हैं आरिफ हबीब लिमिटेड के। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। जी वालेकुम सलाम, थैंक यू सो मच। सर बड़ा ही एक सेलिब्रेशन का दिन है आज। मार्केट ने अगेन न्यू हाई बनाया है, ऑल टाइम हाई, इंट्राडे में ऑल टाइम हाई बनाया है। आप क्या समझते हैं, ये वो दिन जो हम मिस कर रहे थे फाइनली अब आ चुके हैं? जी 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 बिल्कुल, अब लोगों में कन्विक्शन थोड़ा ज़्यादा होता जा रहा है और मार्केट में अपॉर्चुनिटीज़ तो आपको पता है कि जैसे मैं पहले भी आपके शो में कह चुका हूं कि ये प्राइस अर्निंग मल्टीपल की बेसिस पे तो बहुत ही ज़्यादा अभी भी अट्रैक्टिव है। मार्केट में इकोनॉमिक स्टेबिलिटी जो जिस तरीके से हमारे मुल्क में आ रही है और जिस तरीके से IMF के हम सारी जो है वो रिव्यू प्रोग्राम में हम सारी कंडीशंस हमने पूरी की हुई हैं और हमारे लिए रुपी डॉलर पैरिटी भी अब जो है वो ऑलमोस्ट स्टेबल है। तो ये सारी चीज़ों की वजह से जो है वो मार्केट में थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ रहा है। इंटरेस्ट रेट की एक्सपेक्टेशंस जो हैं वो हो रही हैं कि नीचे आएगा इंशाल्लाह दिसंबर के महीने में। और इसके अलावा जो प्रॉफिटेबिलिटी जो कंपनीज की आई हैं वो बहुत ही अट्रैक्टिव हैं। जो डिविडेंड की जो अनाउंसमेंट है वो Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. एक्सचेंज कंपनीज के सेक्टर में हमको लाना होगा। ये नहीं कि सीसा ना बनाए हम। ये हमारी इकोनॉमी इतनी कमज़ोर नहीं है। मैंने हमेशा कहा है हमारे जो फाइनेंशियल क्रीडेंशियल्स हैं वो बहुत बेहतरीन है, सिर्फ और सिर्फ मिसमैनेजमेंट है। और जहाँ तक रुपए पे दबाव की बात है, एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, ये वक्ती दबाव है। जैसे कि हमने ऑयल का जो रिजर्व है गवर्नमेंट ने बढ़ाने के लिए कहा है ऑयल कंपनीज को, जी जी ड्यू टू जो गल्फ के हालात हैं इसराइल फ़लस्तीन जंग की वजह से। जी जी
اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو LNG کی LCs بھی کھل رہی ہیں, تو یہ وقتی پریشر ہے جس کی وجہ سے جو مارکیٹ پلیئرز ہوتے ہیں وہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں ڈالر کا ریٹ نیچے آئے گا اور خاصا نیچے آئے گا, اور اسٹاک کتنا مارکیٹ نیچے بھی, آئے گا؟ میں سمجھتا ہوں اگر ساری چیزیں ٹھیک رہیں تو 260 270 کے راؤنڈ میں اس کو جلد آ جانا چاہیے. سر خاصا تو نہیں ہوا نا, جسٹ 10 روپیز کا ہی فرق ہوا. چلیں, ہمیں شاہد علی حبیب صاحب نے جوائن کیا, ان کو خوش آمدید کہتے ہیں دوبارہ. سر ویلکم ٹو دا شو. سر کیا سمجھتے ہیں آپ, اب جو انڈیکیٹرز ہیں جو ابھی ہمیں بیک ٹو بیک دکھائی دے رہے ہیں, یہی مارکیٹ چاہ رہی تھی کہ یہ انڈیکیٹرز واپس آئیں, یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ فردر ابھی یہ چیز مسنگ ہے, یہ اور ہو جائے تو مارکیٹ میں 4 چاند لگ جائیں گے؟ نہیں, مارکیٹ میں تو ظاہر ہے کارپوریٹ پروفیٹیبلٹی بڑی اچھی جا رہی ہے. اگر ہم اسی طریقے سے روپی ڈالر پیریٹی بھی کنٹرول میں رہیں اور انٹرسٹ ریٹ انوائرمنٹ جو ہے وہ موزوں رہیں اور بہتر ہو جائیں, یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. مطلب سب سے کی چیز جو ہے وہ انٹرسٹ ریٹ انوائرمنٹ ہے. انٹرسٹ ریٹ انوائرمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح انفلیشن نیچے آ رہی ہے اور آگے جا کے ایکسپیکٹیشنز ہیں, اس طریقے سے اگر اسٹیٹ بینک جو ہے وہ اگلے 4-5 مہینوں میں 6-7 مہینوں میں اگر انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ 3-4% کم ہو جاتے ہیں, مارچ اپریل تک جو ہے اگر وہ یہاں سے 3-4%, ہماری ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ جون تک جو ہے وہ یہاں سے کوئی 4 سے 5% نیچے انٹرسٹ ریٹ ہو سکتے ہیں. تو اگر یہ ہو جاتا ہے اگلے 6 مہینے میں 7 مہینے میں, تو اس سے بہت زیادہ مارکیٹ میں تیزی آ سکتی ہے. اور مارکیٹ میں چونکہ اچھا خاصا پیسہ جو ہے وہ فکس انکم انسٹرومنٹ میں چلا گیا ہے, جی, تو وہ پیسہ واپس آ سکتا ہے تھرو میوچل فنڈ. تو میوچل فنڈ میں پہلے 50% ایکویٹیز اور فکس انکم میں ہوتا تھا, اب 90% فکس انکم میں ہے اور 10% ایکویٹیز میں ہے. سر آپ لوگوں کو کیا ایڈوائز کریں گے, وہ انویسٹرز جو بہت شائع ہو گئے یا پھر فنگر برن کر چکے, کہ مارکیٹ کی طرف اب تمام راستے آ رہے ہیں, ہم اکثر انالیٹیکل ویوز دیکھتے ہیں, وہ یہی کہتے ہیں کہ اب تمام سیونگز, تمام جو ویز ہیں وہ تمام اسٹاک مارکیٹ کی طرف آ رہے ہیں, اتنے اچھے حالات ہیں, کیا ایڈوائز کریں گے ان لوگوں کو؟ جی, میں بالکل ایڈوائز کروں گا کہ وہ اچھی کمپنیز میں جن کی پروفیٹیبلٹی اچھی ہیں, ابھی بھی میں آپ کو بتاؤں بہت ساری اچھی بڑی کمپنیز, ان کی پرائز ارننگ ملٹیپل جو ہے وہ 2 سے 3 کے بیچ میں ہیں, اور وہ بڑی اچھی کمپنیز ہیں, بڑی بلو چپ کمپنیز ہیں. ٹھیک ہے نا, تو لوگوں کو چاہیے کہ مارکیٹ کا بالکل ابھی بھی رخ کر سکتے ہیں. وہ ابھی بھی اگر انڈیکس اگر 54,000 کے قریب آ گیا ہے, لیکن ان کا جو پرائزز ہیں وہ ابھی بھی جو ہے وہ کچھ 45,000 پہ یا 42,000 کے انڈیکس پہ چل رہی ہیں. تو کوئی ایسی گھبرانے والی بات نہیں ہے. دیر آر سو مینی اپرچونیٹیز, یو ہیو ٹو ریچ آؤٹ ٹو دا رائٹ پرسن, ٹو دا رائٹ بروکر, ٹو دا رائٹ فنڈ مینیجر, اور وہ آپ کو آئیڈینٹیفائی کریں گے کہ کون کون سے اسٹاک ایسے ہیں, اور ان سے آپ کو پوچھنا چاہیے, ہر کسی کو پوچھنا چاہیے, اور اس کا حق ہے کہ وہ پوچھے کہ یہ کیوں اچھا لگتا ہے اور کیوں اس کی ارننگ جو ہے وہ آپ کو بڑھتی ہوئی نظر آتی ہیں, اور کیوں آپ اٹریکٹیو انویسٹمنٹ میں نہ. میرا خیال سے تو آگے جا کے آپ کو 30-40% کا ریٹرن مل سکتا ہے سال کا, اگر آپ اچھی انویسٹمنٹ کریں ایکویٹیز میں. سر آپ نے میوچل فنڈز کا ذکر کیا, اور آپ نے کہا کہ پہلے فکسڈ انکم میں کم جاتے تھے اور میوچل فنڈز کی طرف تمام جو لوگ جو ہے وہ آ جاتے تھے, اب تقریباً 10% میوچل فنڈز میں آتے ہیں اور 90% فکسڈ انکم میں. تو یہ جو کم بیک ہے, آپ ایگزیکٹلی جو ہمارے پاس پالیسی ریٹ ہوگا اس کی ریڈکشن کے بعد دیکھ رہے ہیں, یا پھر ابھی بھی اٹ ٹیکس ٹائم؟ جی, یہ جو 90% چلا گیا نا فکس انکم میں, یہ اسی لیے چلا گیا کہ انٹرسٹ ریٹ انوائرمنٹ جو ہے نا وہ اپورڈ تھا, کیونکہ وہ آہستہ بڑھتا گیا, اور وہ انہوں نے رائٹ ڈیسیشن کیا تھا کہ اپنے یونٹ ہولڈرز کو اس انویسٹمنٹ میں لے کے گئے گورنمنٹ بانڈز میں, جہاں پہ ان کو جو شارٹر ٹینر کے جو ٹی بلز وغیرہ میں ہی اتنے اچھے ریٹ مل گئے. لیکن اب یہ آہستہ نیچے جا رہا ہوگا, جب نیچے جائے گا تو یہ خود ہی کنورٹ کروائیں گے آہستہ. کچھ لوگ جلدی مانیں گے, کچھ لوگ ذرا لیٹ مانیں گے, لیکن ان کو کنورٹ کروانا ہوگا. جو لیٹ مانیں گے وہ اتنا فائدہ نہیں لیں گے, جو جلدی مانیں گے وہ اسٹاک مارکیٹ سے یقیناً فائدہ اٹھائیں گے. اچھا سر, کون سے سیکٹرز ہیں, آپ نے اشارہ تو کیا کہ مارکیٹ کے اندر بڑا چام ہے, کون سے سیکٹرز ہیں آپ سمجھتے ہیں جو اٹریکٹیو ہیں, بڑا ان کے اندر تیزی دیکھی جا رہی ہے؟ جب بھی انٹرسٹ ریٹ انوائرمنٹ جو ہے وہ نیچے کی طرف جاتا ہے تو سب سے امپورٹنٹ, سب سے جو زیادہ پرفارم کرنے والے سیکٹرز ہوتے ہیں وہ سکلیکل ہوتے ہیں, اور سکلیکل میں سب سے زیادہ پرفارمنس ہوتی ہے سیمنٹ میں. ٹھیک ہے نا, تو سیمنٹ میں مجھے لگتا ہے کیونکہ یہ ہائی لیوریج سیکٹر ہوتا ہے اور ان کو سب سے زیادہ بینیفٹ ہوتا ہے اگر انٹرسٹ ریٹ کم ہونا شروع ہوتا ہے, تو مجھے لگتا ہے کہ سیمنٹ سیکٹر بہت اچھا ہے.
انرجی یہ آپ کا جو انرجی سیکٹر ہے جس میں ای این پی آتا ہے اور آئل مارکیٹنگ کمپنی آ جاتی ہے، آئل مارکیٹنگ سیکٹر، تو وہ جو ہے وہ اچھا سیکٹر ہے۔ بینکنگ سیکٹر کے انٹرسٹ ریٹ کنٹینیو رہیں گے تو وہاں پہ ڈیویڈنڈ جو ہے وہ ڈسٹریبیوشن اسٹرانگ ہی رہے گا، تو وہ بھی اچھا رہ سکتا ہے۔ تو یہ سارے سیکٹرز ایسے ہیں جو مارکیٹ کو ڈرائیو کریں گے۔ سیمنٹ ہو گیا، ای این پی ہو گیا، آئل مارکیٹنگ ہو گیا، بینکنگ ہو گیا، تو یہ سارے امپورٹنٹ سیکٹرز ہیں جو مارکیٹ میں پرفارم کریں گے۔ سر 54,000 کے نیئر ابھی انڈیکس دکھائی دے رہا ہے، آپ کی کیا ایکسپیکٹیشن ہے دسمبر تک؟ کیا نمبرز ہم اچیو کریں گے مارکیٹ کے آل ٹائم ہائی میں؟ دیکھیں دسمبر تک تو آپ نے 1.5-2 مہینے کا آپ نے ہورائزن ایگزیکٹلی جو آل ٹائم ہائی اور تیزی دکھائی دے رہی ہے اس پہ تو یہی پوچھنا بنتا ہے سر۔ ہاں ہمیں تو لگتا ہے کہ اور تو یہ اچھا ہی رہے گا، لیکن اگر آپ جون تک کا بھی ہورائزن رکھیں تو بھی 60-65 ہزار کے لیول کا ہمیں لگتا ہے کہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ رائٹ، چلیں جی، ویل ڈیٹیل ڈسکشن۔ شاہد علی حبیب صاحب تھینک یو سو مچ، آپ نے جوائن کیا۔ آج کے دن ہم نے ڈیٹیل اس لیے بھی بات کر رہے ہیں اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے کیونکہ یہاں پہ یہ سیلیبریشن، یہ ہیپینس کافی عرصے سے مس کی جا رہی تھی۔ 6 سال بعد یہ دن دیکھیں تو بہت اچھا لگ رہا ہے۔ میں سلمان صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں، سلمان صاحب نیو انہوں نے کہا ہے کہ ہورائزن اگر رکھتے ہیں ہم جون تک تو یہاں پر ایک اچھے نمبرز جنریٹ ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اسٹاک مارکیٹ کے نئے نمبرز کیا دکھائی دے رہے ہیں؟ اور جیسے شاہد صاحب نے کہا کہ سیمنٹ ہے، اسٹیل ہے اور ای این پی سیکٹر ہے اور یہاں پہ بڑا انہیں چام دکھائی دے رہا ہے، بینکنگ سیکٹر ہے، آپ کو کیسے لگ رہے ہیں؟ دیکھیں ایکچولی انٹرسٹ ریٹ کو زیادہ ڈسکس کرا گیا ہے اور ہے بھی وہی امپورٹنٹ فیکٹر اس وقت، کیونکہ اسٹیٹ بینک کے گورنر نے پچھلے مہینے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ اب انٹرسٹ ریٹ سینیرو لگتا نہیں کہ بڑھے، انٹرسٹ ریٹ اب نہیں بڑھائے جائیں گے۔ یہ بڑی اچھی، اس کے بعد مارکیٹ میں اس وقت سے ہی جو ہے ہم نے امپرومنٹ ہونا دیکھنا شروع کر دی تھی۔ بینکنگ سیکٹر کا جو لینڈنگ ریٹ ہے وہ پچھلے دنوں جب صورتحال ٹائٹ تھی مور دین 25% ہو گیا تھا، وہ اب گھٹ کے 22 کے اندر آ گیا، 3% تو آلریڈی لینڈنگ ریٹ بینکنگ سیکٹر کا کم ہو گیا ہے، اور یہ بڑا خوش آئین بات ہے کیونکہ ہمارا جو لیوریج سیکٹر ہیں اس میں اسپیشلی سیمنٹ، اسٹیل یہ سر فہرست ہیں، پھر ٹیکسٹائل سیکٹر ہائیلی لیوریج سیکٹر، ون آف دی ہائیسٹ لیوریج سیکٹر، یقیناً ان سیکٹرز پہ جو ہے اس کی پازیٹیو اثرات ہوں گے اور ان میں ابھی بڑی گنجائش موجود ہے، یہ اپنے بہت کم قیمتوں پر ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کراپس بہت اچھی اس سال جو ہے ہو رہی ہیں، خاص طور پہ کاٹن کراپس، اور ہمارا جو ٹیکسٹائل سیکٹر ہے، جب فلڈ آیا تھا تو کاٹن کراپس سب سے زیادہ ڈیمیج ہوئی تھی پاکستان میں، انہیں ڈبل امپیکٹ مار پڑی تھی۔ ایک تو ہمارے یہاں سے کاٹن ساری سیلاب میں بہہ گئی تھی، امپورٹ کرنا پڑتی تھی، ڈالر بھی اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ چڑھ گیا تھا اور 180 سے اور 300 روپے تک چلا گیا تھا، تو لہٰذا اب چونکہ ڈالر بھی نیچے آیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ کراپس بھی اچھی ہوئی، تو ٹیکسٹائل سیکٹر کو ڈبل بینیفٹ ہے، پھر جی ایس پی پلس اسٹیٹس بھی بحال ہو گیا ہے بالکل، تو لہٰذا اس لیے ٹیکسٹائل سیکٹر میں زیادہ سارے اچھے سیکٹرز ہیں، بٹ ون آف دی بیسٹ سیکٹر از ٹیکسٹائل سیکٹر آلسو، تو اس کے یہ بنیادی نظر رکھیں سب جو انویسٹمنٹ کر رہے ہیں ان کو چاہیے کہ تھوڑا سا اپنے جی ارد گرد ذرا دیکھ کر جی نظر رکھیں، انویسٹمنٹ کریں، خالی نظر رکھیں گے تو پھر تو بات نہیں بنے گی، فائدہ نہیں ہوگا، پھر ریگریشن ہوگی کہ کیوں نہیں کیا دیکھیں انویسٹمنٹ۔ اس وقت جو اپرچونٹی، اب بینکوں کا جو آخری آکشن ہوا تھا، لاسٹ آکشن ٹریجری بل کا 4.5 ٹریلین روپیز بینکنگ سیکٹر کا آئیڈیل رہ گیا تھا، اسٹیٹ بینک نے ہارڈلی 1.2 ٹریلین ایکسیپٹ کرا تھا اور 22% کے اندر ایلڈ آ گئی تھی اور ریجیکٹ کر دی تھی موسٹلی بڈس جو بینکس نے ڈالی تھی۔ بینکس ڈیسپریٹ تھے کہ ہم پیسہ لگائیں مہنگے سے مہنگے ٹریجری بل میں، جب انہیں نظر آ رہا ہے کہ آگے انٹرسٹ ریٹ گھٹ سکتا ہے، وہ چاہتے ہیں زیادہ سے زیادہ ہم پیسہ لگا دیں، اب وہ پیسہ آئیڈیل ہے بینکنگ سیکٹر میں، یعنی لیکویڈیٹی از اویلیبل۔ اب جب لیکویڈیٹی اویلیبل ہے تو ظاہر ہے جو بھی انویسٹمنٹ اپرچونیٹی ہوگی اس کو اس کا فائدہ ہو سکتا ہے، اور اسٹاک مارکیٹ کو بھی یقیناً اس کا فائدہ ہو رہا ہے اور ہوتا رہے گا۔ رائٹ، آپ نے بھی اگین ڈیٹیل بتایا۔ میں ظفر صاحب سے پوچھنا چاہوں گی، ظفر صاحب آپ کو سے سوال پوچھنے سے پہلے سب سے پہلے میں چاہتی ہوں کہ ناظرین کو یہ بتایا جائے کہ 83% اس بار کاٹن کراپ جو ہے وہ بڑھتی ہوئی دکھائی دی ہے، یعنی کہ اگر لاسٹ ایئر سے یا پہلے سے کمپیریزن کیا جائے تو 83% کا اضافہ، جو کہ ٹیکسٹائل سیکٹر کے لیے واقعی ایک فلرشنگ نیوز ہے، اور آنے والے دنوں کے لیے یقیناً ان کی کراپس کا جو اثر ہے وہ ہوگا، ان کی ڈیمانڈ اور ان کے سپلائی کا جو ایک گیپ چل رہا تھا، امپورٹ کرنا پڑتا تھا، اس میں بھی یہ فائدہ ہوگا۔ ظفر صاحب، کاٹن کی کراپ بڑھ چکی ہے، ہمارے پاس جو ایک ifs اینڈ بٹس تھے وہ کافی حد تک سالو ہو چکے ہیں، کہتے ہیں نا آپ ایک ریڈل میں پھنس گئے ہیں، لیکن اب یہ چیلنجز وائپ آؤٹ ہو چکے ہیں۔ اب آپ کو
पाकिस्तान की इकोनॉमी की सूरत हाल कैसी दिखाई देती है, और साथ साथ जैसे स्टॉक मार्केट के नंबर्स एक्सपोज कर रहे हैं डेली बेसिस पे एक मुल्क की इकोनॉमी का हाल कि नहीं भाई अच्छा है, सब कुछ ज़बरदस्त चल रहा है, तो आपको क्या लग रहा है आने वाले दिनों के लिए सूरत हाल? देखिए जनाब, मुझको तो आने वाले दिन बहुत अच्छे लगते हैं, और सिवाय इसके कि कोई पॉलिटिकल अनरेस्ट ना आ जाए, क्योंकि हमारे वो भी नहीं दिखाई दे रहा सर। वो भी नहीं दिखाई दे रहा, सिवाय इसके कि जब जो पॉलिटिकली जो इलेक्शन होते हैं कोई एक्सेप्ट करता है कोई नहीं करता। तो अब हमारी सियासी पार्टियों को भी चाहिए कि जिम्मेदारी का मुजाहरा करें, और अगर कोई हार जाता है तो वो उसको खंदा पेशानी से उसको कबूल करें, एक्सेप्ट करे तो बिल्कुल। ताकि मुल्क में अपनी ज़ात के लिए या अपनी पार्टी के लिए वो अफरा तफरी ना पैदा करें। एक बात तो मैं ये ज़रूरी समझता हूँ, जैसे अभी से कुछ लोगों ने कहना शुरू कर दिया है प्लेइंग फील्ड, लेवल प्लेइंग फील्ड, अभी तक ऐसी कोई बात ही नहीं है, हर चीज़ बेहतर जा रही है, यानी को पहले से एक माहौल बना रहे हैं। और वैसे भी जब आपके पास इकोनॉमी के नंबर्स अच्छे चल रहे होते हैं तो चले आप फिर सियासत भी करें तो सब कुछ सही लगता है, लेकिन जब आप इकोनॉमी अच्छी नहीं चल रही होती तो फिर दिल नहीं चाहता कि आप कोई फजूल तो सबसे पहले एक्टिविटी हमको करें। ये देखना है कि सबसे पहले पाकिस्तान, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ माई DNA इज़ पाकिस्तान, इसके ऊपर हमें सोचना है। बाकी हमारी मुल्क की सारी चीज़ें बेहतरीन हैं, फाइनेंशियल क्रीडेंशियल्स अच्छे हैं, जैसे आपने भी फरमाया कॉटन 83% की ज़्यादा हमारी, और यहाँ पे ये आई है। क्रेडिट देना भी ज़रूरी है कि SIFC का फाइनली काम दिख चुका है, जो इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को बताया जा रहा था या एग्रीकल्चर पे तवज्जो देने की बात की जा रही थी, इसके बारे में भी सर जी कमेंट बिल्कुल। कीजिए। अब हम रोड शो करने जा रहे हैं अनकरीब UAE के अंदर, आपने देखा होगा, तो इसका मकसद है कि सारी चीज़ें फाइनल हो चुकी हैं, और जो एक थोड़ा बहुत जो लेट हुआ ये हमारे यहाँ गल्फ़ की वजह से, वो भी चीज़ें हमारी रेकोडेक और बाकी चीज़ें भी आप देखिएगा कि ये अनकरीब, और IMF भी आप देखिएगा कि ये अनकरीब टाइम से पहले ही इंशाल्लाह अनाउंस हो जाएगा हमारी ये जो 700 मिलियन की ट्रांच है। और एक और मैं आपको खुश आइन बात ये बताऊं कि एक्सचेंज कंपनीज ने पिछले महीने $350 मिलियन इंटरबैंक में दिए हैं, यानी कि एक इंस्टॉलमेंट के लिए हम 700 मिलियन लेने जा रहे हैं IMF से, और एक सेक्टर आपका मामूली सा वो 350 मिलियन दे रहा है, जो पिछले दिनों कहा जा रहा था कि एक्सचेंज कंपनीज का रोल अच्छा नहीं है। आपने इसका जवाब भी मुझे नहीं दिया, मैंने स्टार्ट में ही आपसे सवाल किया था कि एक्सचेंज कंपनीज का रोल क्या है और बैंक्स में अब ये डिपार्टमेंट ओपन होने जा रहा जी है। देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा कि एक्सचेंज कंपनीज की जो को बैंकों को दिया जा रहा है, मैं उसको वेलकम करता हूँ। एक अच्छा हेल्दी कंपटीशन होगा, और जितने तंग हालात के अंदर हम गुजारा कर रहे हैं बैंक्स नहीं कर पाएंगे, उनके आने से मैं ये समझता हूँ कि बैंक्स के आने से हमको मज़ीद एवेन्यूज़ मिलेंगे, और जो लेवल प्लेइंग फील्ड है वो हमें ज़रूर मिलना चाहिए, क्योंकि बैंक्स को अभी ये कहा जा रहा है कि आप अपनी ब्रांचेस के अंदर काउंटर लगा लें, तो उनकी जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है वो ना होने के बराबर होगी, हमारी ज़्यादा होगी। तो मेरा कहने का खाली मकसद ये है कि हमको और उनको एक ही चश्मे से देखा जाए, एक बात। दूसरी बात यह है कि मैं ये कहना चाहूँगा कि बैंक्स का ये काम नहीं है, वो इसलिए कि देखिए हमने पहले अभी बैंक्स तो आपने कहा बैंक आप वेलकम कर रहे हैं। भी बिल्कुल वेलकम कर रहा हूँ। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जब एक फैसला हुकूमत ने किया तो कुछ सोच समझ के किया होगा ना, हमसे ज़्यादा समझते हैं। लेकिन मैं एक अपनी बात ये कहना चाहता हूँ कि जो बैंक्स हैं, देखिए हमने पहले बैंक बनाए, फिर हमने लीजिंग कंपनीज बनाई, फिर हमने मुदारबा बनाए, फिर हमने इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बैंक बनाया, फिर हमने एग्रीकल्चर बैंक बनाया, फिर हमने SME बैंक बनाया, माइक्रो फाइनेंस, फिर हमने माइक्रो फाइनेंस बनाया, अब हम डिजिटल बैंक बना रहे हैं। तो इट मीन्स कि जो बैंक हैं उनके साइजेस इतने बड़े हैं, या उनका इंटरेस्ट नहीं होता इतना कि वो ये सारे काम नहीं कर सकते। इसी तरह हुकूमत के इदारों में अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं, और अब तो बढ़ते जा रहे हैं। अब तो प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप भी आ चुकी है, और गवर्नमेंट, जैसे कि गवर्नमेंट ओन इंटरप्राइजेज हैं, वो भी प्राइवेटाइज होने की बात हो रही है। तो ये मेरा कहना है कि जिसका जो काम है वही कर सकता है। जैसे स्टॉक एक्सचेंज है, स्टॉक के ब्रोकर्स हैं, फिर वहाँ पे आपने देखा है कि नई ब्रांच बन गई मर्केंटाइल स्टॉक एक्सचेंज, कॉटन एक्सचेंज। तो अगर ऐसा हो सकता होता तो सारा काम स्टॉक एक्सचेंज में हो जाता। तो ये जिसकी जो स्पेशलाइजेशन है वही कर सकता है। तो मेरा ये ख्याल है कि बैंक में अगर काम जाएगा तो उनका स्टाफ भी ख़राब होगा, और वहाँ पे लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की इजी एक्सेस भी नहीं है, तो वो उनका स्टाफ भी ख़राब होगा, और आपका जो फॉरेन एक्सचेंज है वो कहीं गुम हो जाएगा। क्योंकि एक्सचेंज कंपनीज बनने से पहले आपकी ओवरसीज रेमिटेंस जो थी, होम रेमिटेंस, वो ना होने के बराबर थी। हमारे आने के बाद ये सेक्टर डेवलप हुआ, ठीक है। अब इसके ऊपर लोगों की नज़रें, काम नहीं है, खासा मुश्किल काम है। अगर बैंक्स करना चाहते हैं, मैं तो इस बात से वेलकम करता हूँ कि हमारा काम है गवर्नमेंट को ओबे करना, उसको क्रिटिसाइज ना करना,
और और वेलकम अगर कोई कानून बनता है या कोई भी ऐसा नया मेजर आता है तो आप उसको वेलकम करते हैं। वेलकम करते हैं। राइट चलें जी, बड़ी एक अच्छी बात है ये। मैं सलमान साहब से पूछूंगी। सलमान साहब, एक तो इन्होंने जिक्र किया नए डिपार्टमेंट का, इसके ऊपर आप कुछ कमेंट करना चाह रहे थे वो भी कर सकते हैं। दूसरा ये कि स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से जो न्यू ऑप्शंस इन्होंने कहा कि होते हैं, न्यू एसोसिएशंस होती हैं, उसके बारे में भी बताइएगा। साथ साथ हमारे पास जो इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से जो, जैसे शाहिद साहब ने कहा कि 10% जो है वो म्यूचुअल में है और बाकी 90% फिक्स्ड इनकम की तरफ जो लोग गए हुए हैं, वो कैसे अवेयरनेस आप जनरेट करेंगे, वो कैसे अट्रैक्शन आप बताएंगे? नहीं देखें, इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से वहाँ लोग चले गए, वहाँ पे प्रिंसिपल अमाउंट सेफ रहता है। लेकिन मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग कैलकुलेशन बता देता हूँ। बैंकिंग सेक्टर 22% पर एनम देता है, यानी अगर इसको हम 12 महीने पे डिवाइड करते हैं तो 1.5 या 2% महीने के हिसाब से मिलता है। ठीक है। स्टॉक मार्केट पिछले 3 महीने में कम से कम 20% दे रही है। तो आप देखें कोई मुकाबला ही नहीं है, कोई मुकाबला ही नहीं। अगर ये समझने वाले ये समझ सकते हैं कि इतनी ज़बरदस्त वो फिक्स्ड इनकम वाला वो हार्मफुल नहीं है ना, वो हार्मलेस है। आप रिलैक्स होकर फिक्स कर देते हैं तो वो ये समझ रहे हैं जो द लोग। डिफरेंस इज मोर देन 10%, यानी 2.25% और कहाँ 20% और इससे भी ज़्यादा। तो यकीनन ये रियलाइज़ करना पड़ेगा, कुछ लोग करेंगे और उन्हें वापस होना। और फिर अब देखें हमारे मुल्क का जो मैंने अभी शुरू में बता दिया था कि जो सिर्फ इंटरेस्ट पेमेंट है तकरीबन 8,500 अरब रुपए की है। इट इज़ टू मच, इट इज़ यूँ समझना हमारा रेवेन्यू से भी ज़्यादा है। हमारा जितना रेवेन्यू हम जनरेट कर रहे हैं उससे ज़्यादा हम इंटरेस्ट पे कर रहे हैं अपने कर्ज़ों पे, और हम जो कर्जा लेंगे वो मुल्क चलाने के लिए लेंगे। तो ये सिचुएशन आ गई, तो इंटरेस्ट रेट को तो घटना पड़ेगा। हमारे मुल्क के लिए भी अच्छा नहीं किसी सूरत में, किसी तरीके से। और ये जो इन्वायरमेंट है, अब देखें बैंक्स की हम बात करते हैं प्रॉफिटेबिलिटी की, तो बैंक्स डिपेंडेंट हो गए गवर्नमेंट बॉन्ड्स पे और ट्रेजरी बिल पे। सारी पैसा उन्होंने वहाँ लगा दे, बजाय वो लैंडिंग और इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ वो पैसा जाता, अब वो सारा ट्रेजरी बिल और उस तरफ पैसा चला गया। गवर्नमेंट बैंक्स जो हैं वो हैविली डिपेंडेंट हैं गवर्नमेंट पे। तो होता क्या है कि अगर जैसे खुदा न खास्ता जून से पहले एक र्यूमर्स चली हुई थी डिफ़ॉल्ट की और उसकी, तो उसमें बैंकिंग सेक्टर बड़ा ख़तरे में था उस वक्त इस सिनेरियो में, क्योंकि अगर जिस पर आप डिपेंड कर रहे हैं अगर उसको कोई प्रॉब्लम होगी तो बैंकिंग सेक्टर तो ख़तरे में आ जाएगा। अच्छा, एक सवाल जो मैं सही समझ नहीं पाया था, गालिबन एक्सचेंज कंपनी के बारे में कुछ आप पूछ रही थी, मुझे अगर रिपीट कर जी दें जी तो प्लीज, डिपार्टमेंट के हवाले से बोल क्या रहे थे। था वो? एक्चुअली करेंसी एक्सचेंज जो हमारे पास कंपनीज हैं वो तो अपना काम कर रही हैं, लेकिन बैंक्स के लिए भी अब ये एक ऑप्शन है कि वो भी अपने पास करेंसी कंपलसरी कानून, एग्जैक्टली करेंसी एक्सचेंज ओपन कर सकते हैं। इसके ऊपर सवाल था। देखें, ये स्टेट बैंक की रेगुलेशंस हैं और प्रूडेंशियल रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। बैंकिंग सेक्टर चूँकि डॉक्यूमेंटेड है, कंप्यूटराइज्ड है, और वहाँ पे स्पेकुलेशन या किसी तरह की मैनिपुलेशन होना इतना आसान उस फ्रेमवर्क में हो नहीं सकता। डॉक्यूमेंटेड एक इदारा बन जाता है, तो इसलिए बैंकिंग सेक्टर की तरफ इसको रेफ़र करा गया और होना भी चाहिए। पूरी दुनिया में ऐसे होता है। ये पाकिस्तान या शायद दुबई या एक आध कुछ चंद मुल्क होंगे दुनिया में जहाँ पे एक्सचेंज कंपनियाँ जो हैं वो काम करती हैं, और वो फिर स्पेकुलेशन और मैनिपुलेशन, जितनी भी ये स्मगलिंग होती थी या जितनी भी ये अफगान ट्रांजिट है वो कंट्रोल होती थी थ्रू इन्हीं कंपनीज के थ्रू, और इनका अलहदा रेट्स चलते थे 3-4 किस्म की, जो सिचुएशन हो गई थी। और ये सिचुएशन अब से नहीं, कई महीनों सालों शायद हमेशा से ही होती आ रही थी, और अब ये इस पर हाथ डाला गया है। और ये बड़ा देखें उसके बाद से बड़े अच्छे इसके जो है रिजल्ट्स आना शुरू है। मैं समझता हूँ डॉक्यूमेंटेड सेक्टर में जब ये हमारी एक्सचेंज की हमारे सारी ट्रांजैक्शन होंगी तो वो कंट्रोल में भी होगी और उसकी हमें पता भी होगा, उसके सारी उसकी मालूमात होगी। तो इसलिए मैं इसको ये होना काफ़ी बेहतर है। राइट, सलमान साहब ने कहा तो मैं उनके सवाल को थोड़ा सा रिफ्रेश कर दूं कि एक तो ये कि जो एक्सचेंज कंपनीज हैं वो सारी एक जैसी नहीं होती ना, तो थोड़ा सा इसको भी वाज़ेह करना ज़रूरी है सर। मैं इनकी मालूमात ठीक करना चाहता हूँ। इनको मालूमात नहीं है सब्जेक्ट पे, इसलिए इनके ये व्यूज़ हैं। बात ये, एक्सचेंज कंपनीज पूरी दुनिया में है, जी, इंडिया में, यूएई में, यूके में, किस मुल्क में नहीं है। जैसे स्टॉक एक्सचेंज है, ऐसे ही एक्सचेंज कंपनी कहीं मनी चेंजर है, कहीं सर्राफ है, कहीं ब्यूरो डी एक्सचेंज है। पूरी दुनिया में, इंडिया में भी है, पूरे दुनिया में। मनीग्राम और वेस्टर्न यूनियन, इनकी रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए बताना चाहता हूँ, वो भी एक्सचेंज कंपनी है, मुख्तलिफ नाम है, पहली बात। और ये ऑर्गेनाइज सेक्टर है सर। लेकिन डॉक्यूमेंट वाला तो सही है ना कि नहीं, डॉक्यूमेंटेशन की वजह से एक बैंक के अंदर हो जाता है, तो सही है ना डॉक्यूमेंटेड। बिल्कुल डॉक्यूमेंटेड है। बात जो हो रही है वो ये हो रही है, बल्कि बैंक्स में मैनिपुलेशन ज़्यादा है,
جس کے اوپر ہمارے فائنانس منسٹر، پرائم منسٹر، چیئرمین سینٹ، اسٹینڈنگ کمیٹیز، گورنر اسٹیٹ بینک سب نے کہا کہ پچھلے دنوں جو مینوپولیشن اسپیکولیشن ہوئی ہے آن ریکارڈ ہے وہ بینکس نے کی، اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ بینکس کا جو 30 بلین روپیز کا پروفٹ تھا فارن ایکسچینج جو نام بھی آئے تھے ڈپارٹمنٹ پچھلے دنوں 8 بینکس جی کے نام وہ 100 بلین ہو گیا، اور جو پچھلے سال بینکس کا 300 بلین کا پروفٹ تھا وہ 900 بلین ہو گیا، رائٹ. اور اس میں جو ان کا مین ارننگ ہے وہ فارن ایکسچینج سے کمائی گئی ہے۔ اس دوران جب ہمارے یہاں پولیٹیکل حالات خراب تھے تو وہ ایک طرح سے ملک سے انہوں نے فائنینشیل غداری کی، 20 روپے 30 روپے 40 روپے اوپر نیچے کیا۔ تو یہ جو ہے نا ہمارا ریکارڈ بالکل ٹھیک ہے، سارا ہم انڈر دی اسٹیٹ بینک ہے، اسٹیٹ بینک ہم کو آڈٹ کرتا ہے، ریگولیٹ کرتا ہے، ایچ اینڈ ایوری ٹرانزیکشن رپورٹڈ بائی اسٹیٹ بینک ہے۔ تو ایک یہ جس کو نہیں اور معلوم نہیں معلوم۔ ویسے بھی جب اسٹیٹ بینک ریگولیٹ کر رہا ہے تو پھر وہ صحیح ریگولیٹ کر رہا ہے، پھر ہم اس پہ جو ہے وہ دوسری زیادہ بات میں یہ ڈبیٹ نہیں کہنا کریں گے۔ چاہتا ہوں کہ جیسا بھی انہوں نے فرمایا کہ اسٹاک ایکسچینج میں لوگوں نے 20% کمایا 3 مہینے میں، یہ بھی تو بتائیں کہ کس وقت لوگوں نے لوز کتنا کیا، اتنا لوز کیا کہ لوگ بیچارے اپنی اصل سے چلے گئے۔ چلیں لیکن سر ابھی تو اچھے حالات چل رہے ہیں، تو تو اب ہمارا اچھے حالات فرض ہیں، بنتا ہے کہ ہمارے ملک کی اسٹاک ایکسچینج ہے تو ہم اس کو جی ہم ہائی کو لائٹ کریں۔ چاہیے، ہماری کمپنیز کو بھی چاہیے کہ وہ کارٹلائزیشن نہ کریں، لوگوں کو پروفٹس دیں۔ اگر آپ آن ٹریک ریکارڈ دیکھیں تو کئی کمپنیز کا 0 ریٹ ہے، 2 روپے 4 روپے انڈر ویلیو ہے۔ اچھا، اسی لیے جو ہم جب اسٹاک ایکسچینج کی ویب سائٹس پہ جائیں تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو کمپنیز ان کے 52 ویکس کی پرفارمنس ہوتی ہے، تو آپ کے پاس ایک اگر آپ کے پاس ریزرویشن ہے تو آپ اس کو ایسے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ 52 ویکس کی پرفارمنس دیکھیں، آپ کو خود پتہ چل جائے گا کہ ایک کمپنی آپ جس کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں یا آپ جس کو آئیڈیل کمپنی کہہ رہے ہیں وہ کیسے پرفارم کر رہی ہے اور اس کا آنے والے جیسے دنوں میں میں نے کیا آپ سے ٹرن یہ آؤٹ ہے۔ کہا کہ ہم نے لاسٹ منتھ $350 ملین دیا ہے وداؤٹ اینی انسینٹیو اور وداؤٹ اینی ریبیٹ، جبکہ جو بینکس دیتے ہیں ان کو تقریباً 30 روپیہ پر ڈالر ملتا ہے۔ سر چلیں اب ایکسچینج کمپنیز پہ ہم نے کافی ڈسکشن کر لی ہے، میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ IMF کے حوالے سے بتائیں۔ اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ ایک بڑی ہی اینڈ پوائنٹ پہ موجود ہے، IMF کی طرف سے ہمیں اپریسیشن آ چکی ہے، فائنانس ٹیم بڑے ہی ہم کہہ سکتے ہیں نا کانفیڈنس سے وہاں پہ نیگوشیٹ کر چکی ہے اور بات چیت آگے چل رہی ہے، اس کے بارے میں بتائیے۔ دیکھیے جناب، جو کل ہمارے فائنانس منسٹر صاحبہ کا بیان آیا ہے بہت پازیٹیو ہے، جی، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم بالکل قریب ہیں ایگریمنٹ کی، اور IMF کی طرف سے کوئی ایسے ویوز نہیں آئے، اور ہم ان کے جو ٹارگٹس ہیں پورے کر چکے ہیں۔ تو ابھی جیسے یہ مذاکرات کا ٹائم 2 ہفتے کا ہے، لیکن ان سائڈ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ شاید اس سے پہلے ہی اناؤنس ہو جائے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہماری 700 ملین کی ٹرانچ ہے وہ بہت جلدی وقت سے پہلے اناؤنس ہو جائے گی، اور فارن ایکسچینج کا ریٹ بھی نیچے آئے گا، اور آنے والے دنوں میں انٹرسٹ ریٹ بھی کم ہوگا، اور ہماری جو لارج مینوفیکچرنگ جو ہے LSM اس کے نمبرز بھی بہتر آئے ہیں، ایکسپورٹ کے بھی بہتر آئے ہیں نمبرز ہمارے، اور ہماری جو انورڈ ریمیٹنس ہے اس کے بھی بہتر آئے ہیں۔ تو اوور آل میں سمجھتا ہوں کہ ہماری چیزیں ٹھیک رہیں گی انشاءاللہ۔ صرف یہ جو وقتی پریشر آ گیا ہے انٹرنیشنل سینیریو میں کہ جو ہمیں اپنی آئل کے ریزرو بڑھا رہے ہیں ہم، یا اپنے گیس کے ریزرو بڑھا رہے ہیں بائی دا کہ جی عوام کو کسی موقع پہ کوئی پریشانی نہ ہو، کہ جیسے ابھی سعودی ارامکو نے بھی کہا ہے کہ ہم اپنی جو کٹنگ کر رہے ہیں 1 ملین بیرل کی ڈیلی وہ ہم کنٹینیو رکھیں گے۔ تو نہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہمارا روپیہ 270 کی رینج میں ہوتا، اور ڈالر کے اوپر کیونکہ ہم بار بار ڈسکس کرتے ہیں کیونکہ ہم امپورٹ بیس کنٹری ہیں، تو ڈالر کی وجہ سے ہی پھر اگر ڈالر مہنگا ہوتا ہے تو ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے یا اس کی شارٹیج ہو جاتی ہے۔ لیکن اوور آل ملک کی اس وقت بڑی سافٹ پکچر جا رہی ہے، ہر چیز کے پرائس کم ہوئے ہیں، ہمارے جو آرمی چیف ہیں اور ان کی ٹیم ہے بالکل تندہی سے لگی ہوئی ہے، FBR تندہی سے لگا ہوا ہے، اسٹیٹ بینک گورنر ہو، سب لوگ کمیٹڈ ہیں کہ ہم کو ملک کو بالکل بہتر کرنا ہے، جو ڈی ٹریک ہو گیا تھا اس کو ٹریک پہ لے کے جانا ہے، اور الیکشن بھی اعلان ہو چکا ہے الحمدللہ۔ تو اوور آل ہماری جو ملک ہے وہ بالکل صحیح ٹریک پہ جا رہا ہے، سوائے اس کے کہ کوئی چھوٹا موٹا ہمارے ہاں دیکھیے نا، جیسے ہی ہمارے ملک میں حالات اچھے ہونا شروع ہوتے ہیں، چاہے فائنینشیل ہوں چاہے پولیٹیکل ہوں، تو جو ہمارے اینٹی اسٹیٹ کنٹریز ہیں یا نیبرنگ یا ان سائڈ وہ کوئی نہ کوئی گڑبڑ شروع کر دیتے ہیں، تو انہوں نے یہ پھر تھوڑا سا تخریب کاری شروع کر دی، کوئی یہ کر دی، لیکن ہمارے تمام ادارے بہت زیادہ ویجیلنٹ ہیں۔ میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ کوئی
وجہ نہیں ہے کہ ہمارا ملک ترقی کرنے سے روکے، اور ہم کو بھی چاہیے. بالکل سر، ہم بھی دعا گو ہیں کہ ہمارا ملک ترقی کرے. میں سلمان صاحب سے پوچھوں گی. سلمان صاحب، ہم ملک کی ترقی کی بات کر رہے ہیں، اسٹاک مارکیٹ کی بھی ایک اچھے نمبرز ہیں. 700 پوائنٹس ان اے سنگل ڈے. آج کے دن، آج ویک کا آغاز ہوا ہے. بڑا ہی خوش آئین بات کہ اچھے نمبرز مارکیٹ نے. کہتے ہیں نا ویک کا آغاز اچھا ہوتا ہے تو پورے ویک مارکیٹ اچھی پرفارم کرتی ہے. تو ویک کے آغاز میں اتنی اچھی پوزیشن ہے. اس ویک کو اگر ہم سم اپ کریں اور فرائیڈے کی اگر ہم پریڈکشن یا فورکاسٹ کریں تو آپ کو کیا دکھائی دیتے ہیں نمبرز؟ دیکھیں، اسٹاک مارکیٹ از دا بیرومیٹر آف دا اکنامی. یہ بالکل صحیح بات ہے. اور جب معیشت ہماری 7% سے انٹرسٹ ریٹ بڑھ کے 22% ہو گیا، ڈالر جو ہے وہ 180 روپے سے 300 روپے پر آ گیا تھا، ہماری فلڈ آیا تھا، اس کی وجہ سے جو ہے بڑے نقصانات ہوئے انٹرنیشنل میں. جب رشیا اور یوکرین کی وار کی وجہ سے ہمیں پرابلمس آئی، پھر پولیٹیکل انسرٹینٹی تھی، سیکیورٹی انسرٹینٹی پیدا ہوئی، کافی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز بھی کافی ہوئی، بہت سارے فیکٹرز میں تو اسٹاک مارکیٹ نیچے آ گئی. یہ تو ایک کامن فیکٹ. ہم نے مشکلات اس صحیح میں کوئی کافی. اسٹاک مارکیٹ کی ذمہ داری نہیں ہوتی کہ وہ آپ کو پروفٹ بنا کر. یہ کس نے کہہ دیا؟ اسٹاک مارکیٹ ایک انویسٹمنٹ کی جگہ ہے. آپ دیکھیں کہ کس کمپنی میں انویسٹمنٹ کی اچھی گنجائش ہے، اس کی اچھی آپ پروگریس ہے. بازار جاتے ہیں، اور کوئی پروڈکٹ لیتے ہیں تو آپ اس کو اتنا یس زیادہ تو پرکھتے ہیں تو آپ اپنی کانفیڈنس سے انویسٹمنٹ خریدیں. کریں اس تو میں ہاں. ایسا نہیں ہوتا کہ اسٹاک مارکیٹ کے لوگ اس کو جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اب ہم بڑھا دیں گے، اب ہم. ایسا نہیں ہے. تو ہمارے حالات اور وہ ساری چیزیں آپ اسٹڈی کریں، آپ اس کے اوپر جائیں اور غلط چیز کو نہ پرچیز کریں. وہ تو ہر مارکیٹ میں جو ہے اسپیکولیشن اور مینوپولیشن. دنیا کی کون سا بزنس ہے جس میں اسپیکولیشن یا مینوپولیشن نہ ہو؟ کیونکہ اسپیکولیشن اگر بزنس میں نہیں ہوتی تو بزنس کی ایڈورٹیزمنٹ نہیں ہوتی. یہ ایک علیحدہ ٹاپک ہو جائے گا. تو مارکیٹ میں کافی گنجائش ہے. کانفیڈنس سے میں سمجھتا ہوں کام کرنا چاہیے. ان شاء اللہ تعالیٰ جس طریقے سے موجودہ گورنمنٹ کام کر رہی ہے، جس طریقے سے فائنینشیل ٹیم کام کر رہی ہے، آئی ایم ایف کی جو ٹرانچ ہے، امید ہے کہ یہ جلدی اس کا اعلان ہو جائے گا. یہ ملے گی اینڈ آف دسمبر میں جا کے، لیکن اس کا سمبولک امپیکٹ بہت ہے. جو دوسرے ڈونرز کنٹریز ہیں جو پیسے رکے ہوئے ہیں، سعودیہ سے رکے ہوئے ہیں، یو اے ای سے رکے ہوئے، وہ آ جائیں گے، اور انفلوز ایک بڑھ جائیں گے. فائنانس ٹیم جب ڈیل کرتی ہے، بات کرتی ہے، تو فوری طور پہ اگر اس میں آئی ایم ایف کا ایک رزلٹ آ جائے یا ریویو آ جائے کہ جی، اوکے، تو بڑا میٹر کرتا ہے. کیونکہ لاسٹ ایئرز ہم نے یہ ایشوز دیکھے ہیں. دیکھیں 700 ملین تو ایک چھوٹا اتنا، لیکن اس کا سمبولک امپیکٹ ہے. اس کی یہ سمجھنے ایک لائسنس ہوتا ہے جو پاکستان کو مل جاتا ہے، ایک اتھارٹی مل جاتی ہے. اس کے بعد جی. ڈونرز، انویسٹرز، حتیٰ کہ جو اسٹاک ایکسچینج کے فارن انویسٹر جو باہر سے اسٹاک ایکسچینج میں، وہ بھی آئی ایم ایف کی ڈیل کو بڑی اہمیت دیتے ہیں اور اس کو ویٹ دیتے ہیں، اور ایک سمجھنے ایک لائسنس مل جاتا ہے. تو اس لیے امید اچھی ہے، ساری چیزیں ہیں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جب ہوگا تو ہم اسٹاک مارکیٹ میں ایک اچھی امپرومنٹ مزید جو ہے وہ دیکھیں گے. رائٹ. آپ نے انویسٹمنٹ کے حوالے سے بات کی. میں ظفر صاحب آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں، انویسٹمنٹ آپ کو کیا دکھائی دے رہے ہیں؟ آپ نے ذکر کیا تھا، پھر وہ بیچ میں بات رہ گئی تھی ہماری. سعودی عرب کی جانب سے انویسٹمنٹ اپرچونٹی ہے اور یہاں پر پاکستان اسے ویلکم کر رہا ہے تھرو SIFC. ہمارے پاس کافی چیزیں ہیں جو ہم انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے اوپن ہیں. 25 دسمبر SIFC نے اپنا ایک ٹارگیٹ رکھا ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ اچیو کریں گے. پلیز اس کے بارے میں بتائیے. دیکھیے، جیسے آپ نے سعودی عرب کا ذکر کیا، کل ہم نے دیکھا کہ سعودی عرب نے کہا ہے کہ جو ریفائنری لگ رہی ہے اس کے اندر چین کو بھی داخل کریں آپ. بالکل. تو یہ ایک بڑی اچھی بات ہے. جتنے اسٹیک ہولڈرز بڑھیں گے، جیسے میں نے آپ سے ایکسچینج کمپنی اور بینک کا کہا کہ اسٹیک ہولڈر بڑھے گا تو ایوینیوز بڑھیں گے. تو چائنا کو انہوں نے بلایا، تو اس کا مقصد ہے یہ ساری چیزیں سیریس ہیں، آن گراؤنڈ ہے اور میچورٹی کی طرف ہے. پھر جیسا میں نے آپ سے کہا کہ روڈ شو ہونے جا رہا ہے UAE کے اندر اگلے چند دنوں میں، تو وہ چیزیں ساری فائنل ہو چکی ہیں، وہاں اگریمنٹس سائن ہونے ہیں. اور وہ جو SIFC کی طرف سے ہے کہ 25 دسمبر تک، تو آپ دیکھیں گے چیزیں سرفیس پہ آ جائیں گی اور اس کے اندر کافی چیزیں فائنلائز ہو جائیں گی. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ایگریکلچر کی بات ہے، کارپوریٹ، وہ بلاکس بن چکے ہیں اور الاٹ ہو چکے ہیں. پھر بلوچستان ہم اس کے بعد ہم امپورٹ بیس کنٹری نہیں رہیں گے، پھر ہم ایکسپورٹ بیس کنٹری بن جائیں گے. کیونکہ ایٹ لیسٹ ہم جو چیزوں کی بات کرتے ہیں ایگریکلچر پوائنٹ آف ویو سے، تھوڑا سا ٹائم لگے گا، لیکن انشاءاللہ بہت جلد ہم ایکسپورٹ بیس کنٹری بن جائیں گے. جیسا کہ ویتنام کو ہم دیکھتے ہیں، 350 بلین کی ان کی امپورٹ ہے اور $400 بلین کی ان کی ایکسپورٹ ہے. کیونکہ ان کے پاس کوئی نیچرل ریسورسز نہیں ہے، ہمارے پاس ہے. جیسے ہم نے ٹیکسٹائل کی بات کی، تو ہمارے یہاں تھوڑا سا المیہ یہ ہے کہ ہم لوگوں نے اپنے آپ کو اپ گریڈ نہیں کیا. ابھی بھی ہم کو جو اچھا یان ہے کاٹن کا، وہ ہمیں امپورٹ کرنا پڑتا ہے، جبکہ ہمارے پاس دنیا کی فائن کاٹن ہوتی ہے. لیکن کیونکہ ہمارے پاس لیٹسٹ اکوپمنٹ نہیں ہے، ہمارے یہاں لوگوں نے
इन्वेस्टमेंट नहीं की, बल्कि उल्टा वो प्रॉपर्टी की तरफ चले गए। फैक्ट्रीज बंद होके कॉलोनीज बन गई। जो अभी गवर्नमेंट ने पिछले दिनों जो हमें फंड्स दिए इंडस्ट्रियल को, वो भी जाके प्रॉपर्टी में लग गए। देखिए, एक ज़रूरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि गोल्ड सेक्टर और प्रॉपर्टी सेक्टर, इसको रेगुलाइज करना ज़रूरी है, डॉक्यूमेंटेड करना ज़रूरी है। एक हमारे पास बहुत अच्छा तरीका है रीट का प्रॉपर्टी सेक्टर को, जिससे जो मैं अक्सर बात करता हूँ, लोग नाराज़ हो जाते हैं कि लोगों के पैसे महफूज होने चाहिए। हमारे प्रॉपर्टी सेक्टर में भी आप देखें तो लोगों के पैसे महफूज नहीं हैं। तो रीट के तहत हो और उनके जो अकाउंट हो SECP के साथ हो, राइट। और अपना वो फिनिश गुड करके बेचे। इसी तरह मैं स्टॉक की हर सेक्टर की बात करूंगा कि पैसे की हिफाजत ज़रूरी है। और अब जैसे मैंने आपसे कहा कि हर सेक्टर में हमारे इस्टेब्लिशमेंट आ गई है, तो मैनिपुलेशन स्पेकुलेशन ना आपको स्टॉक में नज़र आ रही है, ना कार मैन्युफैक्चरिंग में नज़र आ रही है, Right. ना करेंसी में नज़र आ रही Exactly, है। auto prices भी कम हुए मैं हैं आपको ये जब बात सब- कर, हाँ। ना आपको ज़रूरी इजनास में नज़र आ रही है, ना आपको स्टील में, ना सीमेंट में, ना खाद में। अवेलेबिलिटी भी है। देखिए ना, ये सब जी, एक जी, ही लोग जी, हैं, जी। मिलते जुलते। स्पेकुलेट करना, स्पेकुलेशन तो हमारे मज़हब में जायज़ ही नहीं है। जब आपके पास कोई चीज़ ना हो, आप बेच ही नहीं सकते। ये तो आप बिल्कुल गैर शरई, गैर मजहबी बात कर रहे हैं। ये तो आपके, जब तक आपके पोजीशन में ना हो, आप बेच नहीं सकते। और होल्डिंग किसको कहते हैं? आप तो ये शेयर की या स्टॉक की बात कर रहे हैं, या ज़राई अजनास की। आपको तो डॉलर भी नहीं रखना, वो भी होल्डिंग नहीं करनी, अपनी ज़रूरत से ज़्यादा ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं करनी। तो जब तक हम अपनी अप्रोच ठीक नहीं करेंगे, हम फेयर बिजनेस नहीं करेंगे। दरअसल हमारे यहाँ लोगों को शॉर्टकट की आदत है, शॉर्टकट की overnight। आदत खत्म करनी वो होगी ख़त्म सर। करनी होगी। जब हमारे पड़ोसी मुल्क क्यों आगे हैं? इसीलिए आगे हैं। हम कहते ज़रूर मुसलमान हैं, लेकिन जी। हमारे काम कुछ और है। नहीं सर, बिल्कुल सही होंगे। जहाँ तमाम चीज़ें सही हुई हैं, ये भी बेहतर होगा। वेल, थैंक यू सो मच। जफर साहब हमारे साथ मौजूद थे। सलमान साहब का भी बहुत बहुत शुक्रिया। आज आप तशरीफ़ लाए। आज के दिन हमने डिटेल डिस्कशन की, जिसके बारे में स्टॉक मार्केट डिटेल्ड इसलिए भी की क्योंकि ऑल टाइम हाई दिखाई दे रहे हैं, अच्छे नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, बड़ा ही एक चार्म मौजूद है, गुंजाइश बहुत मौजूद है, न्यू इन्वेस्टर्स के लिए बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। सो हम डिटेल डिस्कशन करते रहेंगे। वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। थैंक यू सो मच। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।